दिसंबरी कैफियत। भीगा भीगा दिसंबर इख्तिताम पजीर होने को है और साल बदलने को है। काश कि हम अपनी हालत भी बदलें कि हालात बदल जाएं। हर साल की तरह इस बरस भी ऐसे पैगामात का तबादला होगा जो आपने ख़ुद नहीं लिखे होंगे। अगर हम खुद से दुआया पैगामात नहीं लिख सकते तो अपनी हालत कैसे बदलेंगे। सर्दी की शिद्दत इम्तिहान ले रही है। साइंसी तौर पर सर्दी के बढ़ने का बराह रास्त ताल्लुक़ नहाने और मुंह धोने से दूर रहने का है। वैसे कराची में अब तक दिसंबर भीगा तो नहीं, यहाँ तो कोयटा चलता है और इस कदर चलता है कि कराची वाले चलने के काबिल नहीं रहते। यूँ तो दिसंबर सरमा का आगाज़ है, मगर शायर और देवदास किस्म के डसे हुए लोगों के नज़दीक दिसंबर उदासी के लिए भी बदनाम ज़माना महीना है। पतझड़, सुनसान रातें, रातों में गूंजता सन्नाटा और हल्की चमकीली धूप उदास मुरझाए चेहरों को और भी बेजार बना देते हैं। इस वजह में जाने से पहले कि दिसंबर का उदासी से क्या याराना है, पहले बात हो जाए उन लोगों की जो सारा साल ही दिसंबरी कैफियत में डुबकियां खाते हैं। उनके लिए सारा साल दिसंबर जैसा उदास, रूखा, फीका और तन्हाई भरा है। ऐसे लोगों से मिलकर बल्कि उनकी ज़ियारत करके आप पर भी दिसंबरी कैफियत तारी और हावी होना शुरू हो जाती है। ऐसे दिसंबरी लोग जब भी सामने आएंगे तो जैसे कोई उदास और वीरान साया तुलू हो रहा हो। उनकी गुफ्तगू सिर्फ मसाइल का प्रचार करते और उसकी तकरार करते शुरू होगी और मसाइल में से मज़ीद मसाइल और उनके दिलचस्प हल भी पेश करेगी। और फिर ये गिले शिकवे भी करेंगे कि हुक व मत, बराह करम इसे हुकूमत पढ़ने की गुस्ताखी ना कीजिएगा, उनके पेश करदा हल कबूल नहीं करती। ये दिसंबरी कैफियत में डूबे लोग मुल्की मसाइल से लेकर बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात से होते हुए मुआशी मसाइल और उनके जामा नुस्खे अपनी पिटारी में से निकाल कर बढ़ती आबादी का रोना रोएंगे। अपने घर में माशाल्लाह 20 अफराद होंगे। उसके बाद खेलों पर सैर कराएंगे, जैसे उनका बचपन ज़हीर अब्बास और वेवन रिचर्ड्स जैसे खिलाड़ियों के साथ गुजरा हो। इत्मीनान रखें, अभी उनके दिमाग की लबालब भरी ज़ंबील में बहुत मवाद है और वो भी ताज़ा। फिर ये समाजी रवैयों से दो चार हाथ करके मजहबी रहनुमाओं की क्लास लेते हुए पड़ोसियों के हुकूक अदा करेंगे। आखिरकार घर से छोटा बेटा बताने आएगा कि अब्बा अम्मी पूछ रही हैं अब तक दही नहीं लाए। उनके जाने के बाद आप पर भी दिसंबरी कैफियत पूरी आबोताब से चढ़ जाएगी और इतने सारे मसाइल सुनकर आप भी भूल जाएंगे कि दही तो आपने भी नहीं लिया। चूँकि आप अपना दिमाग दही करवा चुके होते हैं, इसलिए अब आपको भी कोई ऐसा टारगेट दरकार है जो कार रोकर ख़ुद को दिसंबरी कैफियत से रंगवा ले। मगर कोई शिकार ना पाकर आप दही दांतों में दबाए घर वालों पर ही बरस पड़ते हैं और वो रिपीट टेलीकास्ट जो सुना कर आए हैं वो सब बमाज़ाय 6 मिसालों के उन पर उंडेल देते हैं। घर के लोग भी जान जाते हैं कि आप पर इस वक्त दिसंबरी कैफियत मुसल्लत की गई है, इसलिए वो अफो दरगुजर से काम लेते हैं और दूसरे कान का बेहतरीन इस्तेमाल करते हैं। छोटा मुन्ना मुंह में फीडर दबाए और पैम्पर टांगों में फंसाए सबसे गौर से आपको सुनता है और सिर्फ सुनता है कि अभी सुना नहीं सकता। आपके अब्बू और एक और बुज़ुर्ग टाइप जो वक्त से पहले वक्त से आगे निकल जाते हैं, शख्सियत आपके अक़वाले ज़र ज़मीन पर बात करने को तैयार दिखाई देते हैं, मगर अम्मी की पेशगी रोटी तैयार है कि ब्रेकिंग न्यूज़ उनके माइक ऐसे बंद करा देती है जैसे असम्बली में स्पीकर फालतू और ना बोलने वालों के माइक बंद करवा के तमाम जिम्मेदारियों से बरी हो जाता है। इसी तरह के एक दिसंबरी कैफियत में डूबे अरस्तू टाइप शख्सियत के हामिल अपना सारा वक्त, तवानाई और ज़ोर ऐसी लाहासिल गुफ्तगू में सर्फ करते हैं। अक्सर उनसे मुलाकात का शर्फ हासिल होता है तो कानों में बाकायदा तकलीफ़ होती है। वैसे अरस्तू का जिस दौर से ताल्लुक़ है उस दौर में कैमरे जैसी खुराफात इजादात ना होने से अरस्तू की शक्ल सूरत देखने से ये दुनिया कासिर है, मगर उनके चेहरे के खदोखाल, हुदूद अरबा और बातों की रवानी, फ़लसफ़ों की फरावानी और उनकी रूह पुरानी उन्हें दौर जदीद का अरस्तू साबित करती है और हम अक्सर सोचते हैं कि अरस्तू भी इसी शक्ल सूरत का हामिल एक शख्स होगा। वैसे इस दौर में अरस्तू एक सोच, एक नज़रिए का नाम है, एक कैफियत का नाम है और कोई भी किसी भी वक्त इस कैफियत में बाकायदा मुब्तला हो सकता है। पाकिस्तान की तो गालिब अक्सरियत और अक्सर अक़लियत अरस्तू कैफियत में पाई जाती है। यकीन ना आए तो किसी से किसी भी वक्त किसी भी मौजू पर और किसी भी वक्त बात करके देख लीजिए। वो फ़लसफ़ा, मज़हब, सियासत, रियासत, रूहानियत, मुआशियात, समाजियात, कभी कभी बकवासियात, घरेलू टोटके, शोबिज़, स्पोर्ट्स और ना जाने किन किन मौज़ूआत पर ऐसी ऐसी बातें करेगा कि सुनकर तारीख़ भी शर्मा जाए। तो वह अरस्तू की थर्ड कॉपी नुमा साहब भी ढेर सारी बातों की बाकायदा जुगाली करते हैं। आप चाहे इधर उधर देखें, घड़ी पे नज़रें गाड़ कर ये मैसेज दें कि आप बोर हो रहे हैं या नहीं सुनना चाहते, कान, सर, हाथ, पाँव जो मर्ज़ी हो खुजा लें, वो आपके कान और आपकी जान नहीं छोड़ेंगे।
ایسے لوگوں کو باقاعدہ باتیں لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ وہ صاحب باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ پھوار بھی برساتے ہیں۔ گرمیوں میں تو یہ پھوار قدرے تازگی اور راحت بخش محسوس ہوتی ہے، مگر سردیوں میں دور بیٹھنے میں ہی عافیت۔ ارسطو کی تھرڈ کاپی اگر کبھی نسوار بھی لگا لے تو پھر تو باتیں زیارت کے اولوں کی طرح برستی ہیں۔ ان پر طاری دسمبری کیفیت ہر خشک و شے تر کو اپنی شے میں لے لیتی ہے۔ ان سے کان چھڑانا مشکل ہو جاتا ہے۔ ان کی کمپنی ایسی ہے کہ پھر کسی ماہ کی ہیبت باقی نہیں رہتی، بس رہے نام دسمبر کا۔ ایک عام خیال ہے کہ ڈپریشن اکثر سال کے اس وقت میں بڑھ جاتا ہے۔ نفسیاتی ٹائمز میں دسمبر 2016 کی ایک رپورٹ کے مطابق تعطیلات کے موسم میں ڈپریشن اور اس کے ساتھ آنے والے تناؤ کو بیان کرنے کے لیے عام طور پر چھٹیوں کی اداسی کی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے۔ کنزیومر ہیلتھ انفارمیشن ویب سائٹ کے 2015 کے سروے میں پتہ چلا ہے کہ 62% جواب دہندگان نے تعطیلات کے موسم میں اپنے تناؤ کی سطح بہت یا کسی حد تک بلند ہونے کی اطلاع دی۔ اس لیے ظاہر ہوتا ہے کہ دسمبر کے مہینے میں ہونے والے موسمی افسردگی میں تناؤ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس طرح چھٹی والی اداسی کو دماغی صحت کی حالت سے الگ کیا جا سکتا ہے، جسے سیزنل افیکٹو ڈس آرڈر یا سیڈ کہا جاتا ہے۔ دراصل سیروٹونن نامی کیمیکل جو کہ موڈ کو کنٹرول کرتا ہے کی کم مقدار کی وجہ سے ایکٹیو ہوتا ہے، اور ساتھ ہی دماغی کیمیکل میلاٹونن کی کم مقدار جو جسم کو مناسب نیند کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ ان دونوں کیمیکلز کے نقصانات سردیوں کے مہینوں میں سورج کی روشنی میں کمی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ لہٰذا سیڈ کو دسمبر کے ساتھ جوڑنے کی وجہ یہی ہے کہ نہ کبھی تعطیلات ختم ہوں، نہ کبھی موڈ متاثر کرنے والا کیمیکل لوچا جنم لے۔ اسی لیے تو ہماری حکومتیں تہواری چھٹیاں ہفتے وار چھٹیوں کے ساتھ ملانے کے نت نئے فارمولے ایجاد کرتی رہتی ہیں اور بس یہی کرتی ہیں۔ ویسے دسمبر میں پیدا ہونے والوں کا تو نہیں پتہ کہ وہ اداسی پھیلانے کا باعث بنتے ہیں یا نہیں، مگر یہ مہینہ ضرور اداسی پھیلانے میں اپنا حصہ ڈالتا ہے۔ کسی ماہ میں پیدا ہونے اور اس سے جڑے ستاروں کا علم بھی بڑا عجیب و غریب اور خوب چلتا ہوا ہے۔ ہم انسانوں کا قبیلہ 8 ارب انسانوں کی حد چھو چکا ہے اور ستاروں ہاروسکوپس کی تعداد 12 ہے۔ تو اگر تھوڑا سا حساب کتاب سے کام لیا جائے تو فی ستارہ بنے 66,66,66,666 افراد۔ مطلب ستارہ شناس جو اپنی کمائی کے لیے خود آپ کا محتاج ہے، جو بھی بتائے گا وہ لاکھوں لوگوں کے لیے خوشی کی خبر ہی ہوگی۔ ساتھ ہی آفات و بلیات کا نزول بھی لاکھوں کے نصیب میں اترے گا اور ستارہ شناس کی جیب بھاری بھرکم ہوتی رہے گی اور میلہ لگا رہے گا۔ ہزاروں کو شادی کی آس تو کئی لوگوں کو ملازمت کی پیاس، کہیں سے اچانک پیسے کی آمد تو کہیں سے بری خبر آنے کی توقع۔ اس کے لیے 1 گھنٹہ نیوز چینل ہی دیکھ لے تو خاطر خواہ افاقہ ہوگا۔ لیجیے، ستاروں کی چال ڈھال سے آشنائی بھی ہو گئی اور اپنے کاروبار کی تقریب رونمائی بھی۔ آخر میں دسمبر میں پیدا ہونے والے لوگوں کے نام پیار بھرا پیام، کیونکہ یہ لوگ قدرے تاخیر سے دنیا میں وارد ہوئے۔ انہیں پتہ ہوتا کہ دسمبر اداسی بھرا ماہ ہے تو شاید ہاتھ پیر چلاتے اور اپنی آمد کچھ قبل یا بعد پر مؤخر کر دیتے، مگر حاصل و وصول کیا ہونا تھا کہ دنیا میں انسان خود اپنی مرضی سے نہیں آتا۔ آج کل پیشگی مبارکباد کا رواج ہے۔ عیدین ہوں یا رمضان، شادی ہو یا مکان، لوگ پیشگی مبارکباد دے کر بری ذمہ ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اسی روایت پر عمل کرتے ہوئے تمام ہی پڑھے لکھے اور ان سے بہتر لوگوں کو نئے سال کی مبارکباد، اور فقیر کو یعنی مجھے آج 31 دسمبر یہ میری سالگرہ بہت بہت مبارک۔ حساب کتاب میں مت پڑ جائیے گا کہ یہ پیشگی تو نہ ہوئی، آج 31 دسمبر ہے، تو عرض ہے کہ یہ کالم 31 سے پیشتر ہی قلم بند کر لیا گیا تھا۔